बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ में हूँ मैं नज़र रुख करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं नोल प्लांट से हमारे नुमाइंदे राय जुल्फ़कार अली की रिपोर्ट के मुताबिक नोल प्लांट थाना रावी की हदूद गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल जदराका में TPO ओकाड़ा मोहम्मद राशिद हदायत की जानिब से खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जिसमें साइलिन समेत शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। खुली कचहरी में दरख्वास्त लाए साइलिन के मसाइल सुन इनको फौरी तौर पर हल करने के मुतल्लिक़ SHO इकबाल जाहिद को अहकाम जारी किए। नोल प्लांट थाना रावी की हदूद गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल जदराका में TPO ओकाड़ा मोहम्मद राशिद हदायत की जानिब से खुली कचहरी का इनेकाद किया गया, जिसमें साइलिन समेत शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। खुली कचहरी में दरख्वास्तें लाए साइलिन के मसाइल को सुनकर इनको फौरी तौर पर हल करने के मुतल्लिक़ SHO इकबाल जाहिद को अहकाम जारी किए। खुली कचहरी में साइलिन से गुफ्तगू करते हुए DPO ओकाड़ा मोहम्मद राशिद का कहना था, थाना जात में खुली कचहरी लगाने का मकसद अवाम को उनकी दहलीज पर इंसाफ मुहैया करना है। थाने में आने वाले तमाम साइलिन से मकामी SHOs और तमाम मामला अच्छे अखलाक से पेश आए और उनकी फौरी दादरसी की जाए। किसी शहरी का जायज़ काम ना हो तो मेरे पास DPO ऑफिस ओकाड़ा तशरीफ ला सकते हैं। साइलिन के लिए मेरे ऑफिस के दरवाजे हमेशा खुले हैं। पाकिस्तान अवामी क़ुव्वत पार्टी ने यासीन खान को कोऑर्डिनेटर ऑफ चेयरमैन लोकल गवर्नमेंट मुंतखब कर लिया। चकवाल में राजा वसीम उर्फ राजू चांद की क़यादत में तंजीम मुतारुफ कराने का फैसला। मज़ीद जानते हैं अपने एंकर पर्सन मलिक एहतशाम फ़ारूक की इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान अवामी क़ुव्वत पार्टी की क़यादत ने तंजीमी सतह पर एक आम पेशरफ्त करते हुए मारूफ समाजी कारकुन खान यासीन खान को कोऑर्डिनेटर ऑफ चेयरमैन लोकल गवर्नमेंट के ओहदे पर मुंतखब कर लिया। इस मौके पर पार्टी चेयरमैन ख्वाजा खाकान वहीद खान ने उनको बाकायदा नोटिफिकेशन और एजाज़ से नवाजा। यासीन खान की तैनाती को अवामी खिदमत के मैदान में एक मुस्बत कदम करार दिया जा रहा है। पार्टी का कहना है कि इनकी तकर्री से मुकामी सतह पर अवामी मसाइल के हल के लिए अमली इक़दाम किए जाएंगे। यासीन खान ने अपने खिताब में कहा, मेरी अवलीन तरजीह अवामी खिदमत है। मैं दिन रात हर वक्त अवाम के लिए हाजिर हूँ और मेरे दरवाजे हर किसी के लिए 24 घंटे खुले हैं। इस मौके पर पार्टी क़यादत ने ऐलान किया कि जल्द ही ज़िला चकवाल में राजा वसीम उर्फ राजू चांद की क़यादत में पाकिस्तान अवामी क़ुव्वत पार्टी के तंजीमी ढांचे को बाकायदा तौर पर मुतारिफ कराया जाएगा। राजा वसीम एक जाना पहचाना समाजी कारकुन है, जिन्होंने चकवाल में अवामी मसाइल के हल के लिए हमेशा अमली किरदार अदा किया है। पार्टी चेयरमैन ख्वाजा खाकान वहीद खान ने कहा कि हमारी तंजीम का मकसद सिर्फ सियासत नहीं बल्कि हकीकी अवामी खिदमत है और राजा वसीम जैसे मुखलिस अफराद के साथ हम ये मिशन हर ज़िले तक लेकर जाएंगे। तंजीम के कारकुनान और अवामी हल्के इस फैसले का खैर मकदम करते हुए यासीन खान और राजा वसीम की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार कर चुके हैं। कैमरामैन कादिर के साथ मलिक एहतशाम फ़ारूक, एंकर पर्सन रावलपिंडी। जातली मुबैना तौर पर अगवा करके नौजवान पर बेईमाना तशद्दुद, इतला मिलने पर SHO थाना जातली का फौरी एक्शन। मजीद जानते हैं अपने एंकर पर्सन मलिक एहतशाम फ़ारूक की इस रिपोर्ट में। थाना जातली चीची नूर में लर्जा खेज वाक़या पेश आया, जहां जुल्फ़कार ईसा, मोहम्मद ज़मान, मोहम्मद यूसुफ और मोहम्मद दाऊद ने मुबैना तौर पर कमरान हैदर वल्द नासिर महमूद मुगल को अगवा करके अपने घर में बांध कर 1.5 घंटे तक बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया। तशद्दुद के दौरान चमड़े के बेल्ट और आगी का इस्तेमाल किया गया, जिससे नौजवान शदीद ज़ख्मी हो गया। इत्तला मिलने पर थाना जातली पुलिस ने फ़ौरन कार्रवाई करते हुए 2 मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया, जबकि 3 मुल्ज़मान फरार होने में कामयाब हो गए। इस मौके पर SHO थाना जातली का कहना था कि फरार होने वाले मुल्ज़मान को जल्द पकड़ लिया जाएगा। जख्मी कमरान हैदर को तशवीशनाक हालत में पहले दुलतला सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहाँ इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद RHC गुजर खान और फिर रावलपिंडी होली फैमिली अस्पताल रेफर कर दिया गया। डॉक्टरों के मुताबिक कमरान हैदर की ज़िंदगी के इम्कानात सिर्फ 50% हैं। कैमरामैन कादिर के साथ मलिक एहतशाम फ़ारूक, एंकर पर्सन रावलपिंडी। हैदराबाद में शोहर बीवी के जुल्म सितम के खिलाफ सरापा एहतजाज, जान खतरे में है। बीवी के जुल्म के खिलाफ अकबर टालपर ने ऑन न्यूज़ से बात करते हुए कहा कि मैं जो है गुलाम अकबर नाम है मेरा, और मैं ये जो है बयान देना चाहता हूँ। मेरी वाइफ जो है ना, उसको मैंने तलाक दे दी 2023 में। अब 23 में तलाक दे दी है, फिर भी वो मेरे घर में बैठी हुई है और मैं बच्चों को सबको लादवा करता हूँ। और मेरी बीवी जो है मुख्तलिफ़ बंदों से मुझे धमकियाँ दिला रही है, और मैं घर पे आता हूँ तो वहाँ से जो है लड़के बुला के हथियारों के साथ
اور مجھے باقاعدہ مارنے کی دھمکی. میں وہاں سے نکلا, میں نے ابھی ایک ریئلی فون بھی کیا تھا, اس کے باوجود بھی جو ہے نا وہ مجھے دھمکیاں فونوں سے کراتی ہے. کس سے بات کرتے, میں جیسے گھر میں گھستا ہوں وہ بندہ بولتا ہے اس کو بیٹھنے دے, میں آ رہا ہوں, وہ مجھے دھمکیاں دیتا ہے. اللہ, میں اعلیٰ قانون کو اور سب کو بولتا ہوں, اور ڈی آئی جی صاحب, ایس ایس پی صاحب کو بولتا ہوں, میرے کو اس ماحول سے بہت خطرہ ہے, جان مان کی دھمکیاں دیتی ہے. مہربانی کر اس سے گھر سے میرے کو نکالا جائے. وہیں کو فرزانہ مسز فرزانہ, اور مجھ کا غلام حیدر اور محمد حسنین اور غلام شبیر اور غلام محمد اور بچی کا نام عائشہ. اور ان سب سے میں محفوظ نہیں ہوں. سب مجھے جو ہے نا بالکل ان سے جان خطرہ ہے, اور مقصد ہے مجھے جو ہے نا ان سے جان چھڑانے کی تحقیق کرو, اور میری جان مال کا جو ہے بھی اگر مجھے کوئی نقصان ہوا تو اس کی ذمہ داری فرزانہ ہوگی. مجھے یہاں سے بچایا اور کیا جائے, میرے کو اپنا گھر دلایا جائے, اور گھر میں آنے نہیں دیتی. مہربانی کر کے مجھے اعلیٰ آفیسر سے بولتا ہوں تو مجھے تحفظ دیا جائے. ادھر پاک پتن میں سی سی ڈی کا ایک بڑا کارنامہ. ریلوے اسٹیشن عارف والا کے نزدیک 3 کس نامعلوم ملزمان کا سی سی ڈی ٹیم کے ساتھ آمنا سامنا. 2 ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار کیے گئے جبکہ 1 ڈاکو فرار ہونے میں کامیاب. تفصیل بتا رہے ہیں ہمارے کرائم رپورٹر افتخار احمد فریدی. جی افتخار, بتائیے گا. جی بالکل, پاک پتن میں بدنام زمانہ اور علاقے میں راہزنی کی 50 سے زیادہ وارداتوں میں ملوث 2 ڈاکو اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے زخمی حالت میں گرفتار. ریلوے اسٹیشن عارف والا کے نزدیک 3 کس نامعلوم مسلح ملزمان کا سی سی ڈی ٹیم عارف والا سے آمنا سامنا. 2 ڈاکو جن کی شناخت فیصل ولد اللہ دتا اور نثار ولد سلطان سکنہ 153 EB کے نام سے ہوئی, اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے زخمی حالت میں گرفتار جبکہ 1 ڈاکو فرار ہونے میں کامیاب. فرار ڈاکو کی گرفتاری کے لیے سی سی ڈی ٹیم کی خصوصی ٹیم تشکیل دی گئی. دونوں ڈاکوؤں نے گزشتہ روز تھانہ صدر عارف والا کے علاقہ میں کپڑا سیل کرنے والے شخص سے نقدی و کپڑا چھیننے کی واردات کی تھی. سی سی ڈی ٹیم پولیس پاک پتن کی بروقت اور فوری کارروائی. فیصل اور نثار علاقہ میں دہشت گردی کی علامت بنے ہوئے تھے اور علاقے میں سیلز مین اور راہگیروں سے نقدی چھینتے تھے. عوام کی جان و مال کا تحفظ سی سی ڈی ٹیم پاک پتن کی اولین ذمہ داری ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ افتخار احمد فریدی اور نیوز پاک پتن. بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں سانگڑ سے. ہمارے بیورو چیف جاوید اقبال کی رپورٹ کے مطابق جھول پولیس نے موٹر سائیکل سنیچر گرفتار کر لیا. 1 TT پسٹل اور چھینی گئی موٹر سائیکل برآمد. چوری اور جھگڑے جیسے مقدمات میں ملوث 3 روپوشوں 6 منشیات فروشوں سمیت 10 ملزمان گرفتار. منشیات کی نقل و حمل میں زیر استعمال موٹر سائیکل قبضہ. پولیس سانگڑ تفصیلات کے مطابق SSP سانگڑ عابد علی بلوچ کی زیر قیادت جرائم پیشہ عناصر کے خلاف روزانہ کی بنیاد پر کارروائیاں جاری ہیں. اس سلسلے میں SHO جھول علی بخش مکسی نے ماتحت عملے کے ہمراہ دوران پیٹرولنگ موٹر سائیکل سنیچر نسیم عباس خاصیری کو گرفتار کر کے اس کے قبضے 1 بنا لائسنس TT پسٹل اور مقدمہ نمبر 50/2025 کے فریادی ساجن کی چھینی گئی 125 موٹر سائیکل بھی برآمد کر لی. SHO کھاہی منیر احمد جتوئی نے منشیات فروش ارشاد علی اور مظہر سے 600 پوڑیاں گٹکا اور منشیات کی نقل و حمل میں زیر استعمال 1 موٹر سائیکل بھی برآمد کی ہے. ایک اور کارروائی میں ملزم علی اکبر سے 300 گرام چرس بھی برآمد کی ہے. اس کے علاوہ SHO پیر محل محمد اسحاق سنگراسی, SHO بیرانی اسد نواز خاصگیلی اور SHO گاہی نے گزشتہ سالوں سے چوری جھگڑے کے مختلف مقدمات میں روپوش ملزمان خمیسو مری سجاد حیم اور محمد الیاس راجپوت کو گرفتار کیا ہے. اس کے علاوہ انچارج CIA سانگڑ ذاکر حسین, SHO شہداد پور غلام شبیر نے ماتحت عملے کے ہمراہ منشیات فروشوں گل محمد لاکھو اعجاز علی مکسی اور اظہار بٹی کے خلاف بھی کارروائیاں کر کے منشیات برآمد کی ہے. شیخوپورہ نشیمن پارک میں جسم فروشی کے منظم گروہ کا انکشاف. ہاؤسنگ کالونی پولیس کا جسم فروشی کے اڈے پر چھاپا. 16 سالہ مغویہ برآمد. مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ اون نیوز میاں فہیم کی رپورٹ میں. عروج کو پسند کی شادی کا جھانسا دے کر ملزم نے گھر سے بھگایا. شادی کے چند روز بعد ہی ملزم عثمان نے جسم فروشی کے اڈے پر بھیج دیا. ملزم عثمان کی بہن خود جسم فروشی کا اڈا چلاتی تھی. شیخوپورہ پولیس نے صبا عثمان سمیت 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا. ملزمان کے خلاف مقدمہ درج. مغویہ عروج کا کہنا تھا کہ ہم غریب لوگ ہیں. ملزم عثمان نے سہانے سپنے دکھائے جبکہ عروج فاطمہ نے کہا کہ ہم پر تشدد کرتے ہوئے بھوکا رکھتے تھے اور مجبوراً غلط کام کرنا پڑتا. ملزمان مختلف لڑکیوں کو اغوا کر کے لاتے اور غلط کاری کرواتے تھے. SHO واجد عباس نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ایک نوجوان کے ذریعے گھر میسیج بھجوایا گیا. مغویہ عروج کے گھر میسیج ملا تو اس کے بھائی کی اطلاع پر ریڈ ہوئی. ملزمان کا ریمانڈ حاصل کر لیا ہے. ملزمہ صبا کا خاوند 2 سے 3 لڑکیوں کو لے کر فرار ہو گیا ہے.
खबर शामिल करते हैं नारोवाल से। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद हामिद काजी की इस रिपोर्ट के मुताबिक नारोवाल डीपीओ नारोवाल की हिदायत पर एसएचओ थाना बदोमली और इनकी टीम की अहम कार्रवाई। नारोवाल नहर में नहाने और दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी पर 5 गज मुलजमान गिरफ्तार। मुलजमान के खिलाफ मुकदमा का इंदराज करके पाबंदी हासिल किया गया है। कबल अज़ीं नहर में नहाते हुए 6 लड़के डूबकर जाँ बाक हो चुके हैं। हुकूमती रिट को चैलेंज करने वालों को हरगिज़ माफ़ नहीं किया जाएगा। अहलियाने ज़िला नारोवाल हुकूमती अहकामात पर अमल करें और ज़िम्मेदार शहरी होने का सबूत दें। डीपीओ नारोवाल। खबर शामिल करते हैं जड़ावाला से। हमारे ब्यूरो चीफ जफर कोकर की रिपोर्ट के मुताबिक जड़ावाला हादसा 7 अफराद झुलस के कई इंसानी जानें जिंदगी और मौत की कश्मकश में हैं। वापडा की मुबैना गफलत और नाकस मरम्मत के बायस नेशनल बैंक के करीब नस्ब ट्रांसफार्मर जोरदार धमाके से फट गया, जिसके नतीजे में एक बच्चा समेत 7 अफराद झुलस के, जबकि मुतअद्दिद मोटरसाइकिलें और एक गाड़ी भी आग की लपेट में आकर तबाह हो गई। तफसीलात के मुताबिक 3 रोज़ कबल वापडा लाइन सुपरिटेंडेंट वसीम की निगरानी में नेशनल बैंक के ट्रांसफार्मर की मरम्मत कराई गई थी, जिसके लिए सरकारी वर्कशॉप की बजाय एक निजी शख्स नईम को प्राइवेट वर्कशॉप से काम करवाया गया। ज़ाहिर का कहना है कि मुबैना तौर पर रकम बचाने की खातिर नईम को ठेका दिया गया, जिसने नाकस मटीरियल इस्तेमाल करते हुए ट्रांसफार्मर की मरम्मत की। मरम्मत के सिर्फ चंद घंटे बाद ही ट्रांसफार्मर में ज़ोरदार धमाका हुआ, जिससे इलाके में शदीद खौफ व हरास फैल गया। धमाके के बाद ट्रांसफार्मर में आग भड़क उठी, जिसकी लपेट में आकर एक बच्चा समेत 7 अफराद बुरी तरह झुलस गए। मकामी लोगों ने फौरी तौर पर रेस्क्यू 1122 को इतला दी, जिन्होंने जख्मियों को तिब्बी इमदाद के लिए करीबी अस्पताल मुंतकिल किया। वाक़े के बाद इलाका मकीनों ने शदीद एहतजाज करते हुए वापडा हुकाम से मुतालबा किया है कि लाइन सुपरिटेंडेंट के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। शहरियों का कहना है कि नाकस मरम्मत और गफलत की वजह से कीमती जानें खतरे में डाल दी गई। कराची सिंध से हमारे ब्यूरो चीफ इरफान मरी के मुताबिक चीफ सेक्रेटरी सिंध आसिफ हैदर शाह की ज़ेर सदारत कराची ता ठट्टा रोड पर तजावुज़ात के खात्मे से मुतल्लिक आला इजलास में सेक्रेटरी इम्प्लीमेंटेशन एंड कोऑर्डिनेशन INC-DIG ट्रैफिक, MD सिंध सॉल्ट वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड, म्यूनसिपल कमिश्नर कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के MC डिप्टी कमिश्नर और SSP मलीर कोरंगी और ठट्टा शरीक हुए। इजलास में N5 कराची ठट्टा रोड पर बढ़ती हुई तजावुज़ात से मुतल्लिक तफसीली ब्रीफिंग पेश की गई। कराची ठट्टा रोड पर टैंकरों, ट्रकों और ठेलों की तजावुज़ात पर चीफ सेक्रेटरी सिंध का इजहार बरहमी। मुतल्लिका इदारे 7 दिन के अंदर कराची ठट्टा रोड को मुकम्मल तौर पर क्लियर करें। चीफ सेक्रेटरी की हदायत, रोड पर खड़े ऑयल टैंकरों को फौरी तौर पर जुल्फ़कार आबाद टर्मिनल मुंतकिल किया जाए। चीफ सेक्रेटरी आसिफ हैदर शाह चीफ सेक्रेटरी की ज़िले इंतज़ामिया ट्रैफिक पुलिस बल्दियाती इदारों की कानून के तहत मुश्तरका एक्शन प्लान मरतब करने की हदायत। गैर कानूनी ठेलों और भारी गाड़ियों को अहम शाहराहों से 7 रोज़ में हटाने का हुक्म। तजावुज़ात बरकरार रखने की सूरत में मुतल्लिका अफसरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई का इंतबाह। वज़ीराबाद से अफसोसनाक खबर शामिल करते हैं, जहां सियालकोट रोड पर एक तेज़ रफ्तार कार ने सड़क पार करते हुए एक मामूर शहरी को कुचल दिया। वज़ीराबाद में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। सियालकोट रोड पर एक तेज़ रफ्तार गाड़ी ने सड़क पार करने वाले मामूर शख्स को टक्कर मार दी, जिसके नतीजे में मौके पर ही जाँ बाक हो गया। जाँ बाक होने वाले शख्स की शिनाख्त अब्दुल मजीद के नाम से हुई है, जो वज़ीराबाद के इलाका तलवाड़ा का रहायशी बताया गया है। हादसे के बाद शहरियों ने फौरी तौर पर कार ड्राइवर को पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस ने मुलज़िम को हिरासत में लेकर मज़ीद तफ्तीश शुरू कर दी है। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे नुमाइंदे सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर भावलपुर डिवीजन मसरत जबीन की ज़ेर सदारत सुथरा पंजाब प्रोग्राम का जायज़ा इजलास। डिप्टी कमिश्नर भावलपुर डॉक्टर फरहान फारूक और मुतल्लिका अफसरान की शिरकत। डिप्टी कमिश्नर रहीम यार खान और डिप्टी कमिश्नर भावल नगर की बजरिया वीडियो लिंक शिरकत। कमिश्नर भावलपुर मसरत जबीन की तमाम तहसीलों में डंपिंग साइट कायम करके रिपोर्ट पेश करने की हदायत। असिस्टेंट कमिश्नर को तजावुज़ात के खिलाफ मुहिम मौसर और भरपूर अंदाज में चलाने की हदायत। सफाई निज़ाम में बेहतरी के लिए ओज शरीफ अहमदपुर शर्किया में इकदाम तेज़ किए जाएँ। कमिश्नर मसरत जबीन डिप्टी कमिश्नर भावल नगर को सफाई पर ख़ुसूसी तवज्जो मरकूज़ करने की हदायत। मतवक्का सैलाब से निपटने के लिए तीनों अज़ला की ज़िला इंतज़ामिया को अलर्ट रहने की हदायत। CEO वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को सफाई के लिए बाकायदगी से तहसीलों के दौरे और AC से कोऑर्डिनेशन बेहतर बनाने की हदायत। असिस्टेंट कमिश्नर को हस्पतालों के रोज़ाना मुआयनों, सफाई सहूलियात, म्यूनसिपल सर्विस में बेहतरी की हदायत। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे नुमाइंदे सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर भावलपुर डिवीजन मसरत जबी का एम्प्रेस ब्रिज का दौरा। सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए इंतजामात का तफसीली जायजा लिया। चीफ इंजीनियर इरीगेशन और दीगर अफसरान भी हमरा थे। दरिया सतलुज में पानी की सतह 10,000 क्यूसिक है। फिलहाल किसी किस्म के खतरे की कोई सूरत हाल नहीं। सैलाब से बचाव के इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए हैं। अर्ली वार्निंग सिस्टम के तहत हिफाजती इकदाम किए जा चुके हैं। इंतजामिया और मुतल्लिका इदारे मुकम्मल तौर पर अलर्ट और तैयार हैं।
لاہور سے رپورٹ کر رہے ہیں کرائم رپورٹر احمد علی۔ لاہور پولیس بجلی چوروں کے خلاف سربے کار ماہ جولائی میں اب تک بجلی چوری میں ملوث 647 ملزمان گرفتار ہوئے، 1081 مقدمات درج کیے گئے۔ رواں سال بجلی چوروں کے خلاف کارروائیوں میں 18,510 ملزمان گرفتار جبکہ 14,565 مقدمات درج کیے گئے۔ اس حوالے سے CCO لاہور بلال صدیق کمیانہ کا کہنا تھا کہ لاہور پولیس بجلی چوروں کے خلاف متعلقہ محکموں کو بھرپور معاونت فراہم کر رہی ہے۔ لیسکو کے اشتراک سے بجلی چوروں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری ہیں۔ بجلی چوری کے درج مقدمات میں مطلوب اشتہاریوں کی گرفتاریاں یقینی بنائی جائیں۔ بجلی چوری کے مقدمات کے چلان مقررہ ٹائم فریم میں عدالتوں میں جمع کروائی جائیں۔ ملکی وسائل کو نقصان پہنچانے والے عناصر کے خلاف زیرو ٹالرنس کارروائیاں جاری رکھی جائیں۔ بہاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے ڈویژنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق بہاول نگر جیل DHQ ہسپتال سے متعلق ہیلتھ کونسل اجلاس۔ بہاول نگر ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون کی زیر صدارت جیل اور ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال بہاول نگر سے متعلق ہیلتھ کونسل کا اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں صحت کی سہولیات، فنڈز کے استعمال، مریضوں کی شکایات، جیل ہسپتال کی حالت اور دیگر امور زیر غور آئے۔ ڈپٹی کمشنر نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ محکمہ صحت کا کردار عوامی زندگی میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے اور ہیلتھ کونسل کے وسائل عوامی فلاح کے لیے استعمال ہونے چاہیے۔ انہوں نے واضح ہدایات دی ہے کہ جیل ہسپتال میں قیدیوں کو دستیاب سہولیات، صفائی، ادویات کی دستیابی، ڈاکٹرز، نرسنگ اسٹاف کی حاضری اور دیگر تمام پہلوؤں کا تفصیلی جائزہ لے کر بہتری کے لیے عملی اقدامات کیے جائیں۔ DHQ ہسپتال کی کارکردگی، ایمرجنسی سروس، لیبارٹری ٹیسٹ، OPD نظام اور وارڈز کی صورتحال پر تفصیلی رپورٹ پیش کی گئی۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ ہیلتھ کونسل فنڈز کے شفاف استعمال اور مریضوں کو معیاری سہولیات فراہم کرنے کے لیے تمام متعلقہ افسران اپنی ذمہ داریاں ایمانداری سے نبھائیں۔ انہوں نے کہا کہ ہر مریض کو سہولت دینا ہمارا فرض ہے، چاہے وہ عام شہری ہو یا جیل کا قیدی۔ انہوں نے ہدایت کی ہے کہ عوامی شکایات کا فوری ازالہ کیا جائے اور ہیلتھ سروسز کی بہتری کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے جائیں۔ بہاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں ہماری سٹی بیورو چیف میڈم زاہدہ پروین کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر بہاول نگر ذوالفقار احمد بون کی زیر صدارت صاف ستھرا پنجاب مہم کے سلسلے میں تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنرز کا ویڈیو لنک اجلاس منعقد ہوا، جس میں تمام تحصیلوں میں صفائی ستھرائی، کوڑا کرکٹ کی تلفی، نکاسی یاب نالوں کی صفائی، شجرکاری اور عوامی آگاہی سے متعلق اقدامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ صاف اور صحت مند ماحول شہریوں کا بنیادی حق ہے، جسے یقینی بنانا ضلع انتظامیہ کی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مگر نواز شریف کی ہدایات کی روشنی میں صاف ستھرا پنجاب مہم کو ہر تحصیل، ہر وارڈ اور ہر گلی تک مؤثر انداز میں پہنچائی جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر نے ہدایت کی ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر صفائی کے عمل کی نگرانی کی جائے، کوڑا کرکٹ کی بروقت تلفی کو یقینی بنایا جائے، نالوں کو مکمل صفائی کا عمل ہنگامی بنیادوں پر مکمل کیا جائے، جبکہ شجرکاری مہم کو مانیٹر کیا جائے تاکہ ماحولیاتی بہتری کے اہداف حاصل کیے جا سکیں۔ اجلاس میں عوامی شکایات کے فوری ازالے کے لیے شکایتی سیل کو فعال کرنے کی بھی ہدایات دی گئی ہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے تمام اسسٹنٹ کمشنر کو سختی سے ہدایت کی کہ وہ خود فیلڈ میں نکلیں اور صفائی کی صورتحال کا جائزہ لیں، موقع پر ہدایات جاری کریں۔ انہوں نے کہا کہ کوتاہی یا غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ اب رخ کرتے ہیں شیوپورہ سے ہمارے نمائندے اون نیوز شیخ علی رضا کی اس رپورٹ میں وزیر اعلیٰ پنجاب مگر نواز شریف، چیف سیکرٹری پنجاب، کمشنر لاہور اور ڈپٹی کمشنر شادی عمران مارٹ کے خصوصی ہدایت پر لوکل گورنمنٹ، ضلع کونسل اور میونسپل کمیٹیز کے افسران ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت ضلع بھر میں شہروں، قصبوں سمیت دیہاتوں کو صاف ستھرا اور دلکش بنانے کے لیے فیلڈ میں متحرک۔ ڈپٹی کمشنر شادی عمران مارٹ کی ہدایت پر تمام متعلقہ محکموں کے افسران اپنی نگرانی میں صفائی ستھرائی اور عوامی شکایات کے ازالے کے لیے فیلڈ میں متحرک رہتے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر شادی عمران مارٹ کا کہنا ہے کہ متعلقہ اداروں کے افسران کو صاف ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت صفائی کے کاموں میں مزید بہتری لانے اور حالیہ بارشوں کے پیش نظر نکاسی آب کو یقینی بنانے کے لیے ہدایت کی ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے مطابق ستھرا پنجاب پروگرام کامیابی سے جاری ہے۔ ستھرا پنجاب پروگرام سے شہری دیہی علاقوں کی صفائی ستھرائی میں نمایاں بہتری آئی ہے۔ پارکس، گرین بیلٹس اور چوراہے سرسبز شاداب دکھائی دے رہے ہیں۔ میونسپل کمیٹیز کا عملہ سیوریج لائنوں کی صفائی اور گٹروں کو ڈھکن لگانے کا کام باقاعدگی سے جاری رکھے ہوئے ہے۔ اب رخ کرتے ہیں شیوپورہ سے ہمارے نمائندے اون نیوز شیخ علی رضا کی اس رپورٹ میں وزیر اعلیٰ پنجاب مگر نواز شریف کی خصوصی ہدایت پر ضلع شیوپورہ کے شہریوں کو سرکاری نرخوں پر اشیاء خوردونوش کی دستیابی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ کم وزن اور زائد قیمت پر اشیاء ضرورت کی فروخت کرنے والوں کے خلاف مقدمات درج کروائے جائیں۔ ناجائز منافع خوروں اور ملاوٹ مافیا کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے۔ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ سبزیوں، پھلوں، گوشت سمیت نان روٹی کے وزن اور نئی قیمتوں پر عمل درآمد کے لیے مارکیٹوں اور بازاروں میں خصوصی نظر رکھیں۔ کریانہ مرچنٹس کے مقررہ نرخ پر دستیابی یقینی بنانے کے لیے فیلڈ میں موجود رہیں۔ ڈپٹی کمشنر شادی عمران مارتھ نے ان خیالات کا اظہار کرتے ہوئے اشیاء خوردونوش کے پرچون نرخ مقرر کرنے کے لیے ضلعی پرائس کنٹرول کمیٹی کے منعقدہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔